बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद पाक करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर एक खुशहाल और पुरअमन माशरे की तश्कील के लिए अपने और दूसरों के हकूक़ का ख्याल रखें। पाकिस्तान में इलेक्शन के हवाले से बाज़ गोश्त आपके सामने कई स्ट्रगल हुई, कई बातें चली, बहुत सारे सियासी कारकुन जो है वो पकड़े गए और बहुत सारे ऐसे लोग जो पाकिस्तान में इलेक्शन के हवाले से, जमहूरियत के हवाले से अपनी आवाज़ उठाते हैं, तो उनको भी जो है गायब कर दिया गया, वो भी लापता होते चले जा रहे हैं। कुछ ऐसी चीज़ें होती जा रही हैं जो पाकिस्तान में जमहूरियत के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह साबित हो सकती हैं। पाकिस्तान में ये कंडीशन कभी नहीं देखी, और जो आजकल जमहूरी हुकूमत में ये सारे जो अवामिल हो रहे हैं, ये तमाम तर चीज़ें जमहूरियत की नफ़ी करती हैं। ऐसे हालात में जब सुप्रीम कोर्ट ने एक डेट दे दी कि इस डेट को जो है इलेक्शन होंगे, और इलेक्शन जो है आइन के मुताबिक बिल्कुल 90 दिन में होना करार पाए जाते हैं, लेकिन उस 90 दिन वाली बात को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया जाता है, सिर्फ इसलिए इलेक्शन में नहीं जाना चाह रहे कि आवाम का जो एक जहन बना हुआ है, या आवाम की जो एक तवज्जो है एक सियासी पार्टी की तरफ, उसको इक़्तिदार में ना लाया जाए। वन मैन शो की तरफ जो है वो ट्रीट किया जा रहा है। एक तरफ पूरी की पूरी जो है सियासी जमातें हैं, और एक तरफ सिर्फ वाहिद एक खिलाड़ी की तंजीम है जो चल रही है, कप्तान को लेकर चलते हैं। कप्तान इमरान खान जो है वो कहता है मैं कभी मुतज़्ज़ल नहीं होऊंगा, मैं लड़ूंगा और आखिरी दम तक लड़ूंगा, पाकिस्तान की आज़ादी के लिए। हकीकी आज़ादी जो है वो ज़रूर होगी। आजकल जो नारे लग रहे हैं वो इंतहाई तशवीशनाक हैं। आज़ादी किसको किससे चाहिए, और आज़ादी का ये सिलसिला चलता चलता कहाँ तक आ रहा है। एक तरफ जो है वो पाबंदियाँ लगती हैं, रैलियाँ नहीं निकाली जाती, जलसे करने की इजाज़त नहीं होती, तो दूसरी तरफ जो है वो आज़ाद रैलियाँ होती हैं, जलसे होते हैं, और खुल्लम खुल्ला जो है बयानबाजी होती है। एक तरफ जो है किसी की ज़बान से छोटी सी बात निकल आए किसी इदारे के खिलाफ, किसी शख्सियत के खिलाफ, तो उसके ऊपर मुकदमे हो जाते हैं, और मुकदमे दूर दराज इलाकों में होते हैं। मुकदमा एक कोयटा में होता है, एक इस्लामाबाद में होता है, एक कराची में होता है। उन तमाम जगहों पे जा उनको घुमाया जाता है, तो वो पाकिस्तानी कहाँ जाएँ, कहाँ तक वो फैसला करें, हौसला करें, ये उनके लिए मुश्किल होता चला जा रहा है। ज़मीन तंग की जा रही है उन लोगों के ऊपर जो पाकिस्तान के लिए बात करते हैं। इस तरह आवाज़ बंद करने से ना तो पाकिस्तान की बका बाकी रहती है, ना पाकिस्तान की खैर रहेगी। तो पाकिस्तान में अब जो सबसे बड़ी बात है वो ये कि चेयरमैन पीटीआई और पीटीआई ने यूरोपीय यूनियन और तमाम इंटरनेशनल जो हैं दुनिया, उसको एक ख़तूत लिखे हैं कि पाकिस्तान में जो एक सियासी पार्टी है उसकी सियासी नस्ल कशी को जो है रोका जाए। पाकिस्तान में ये बहुत बड़ा अलमिया होता चला जा रहा है, लोग उठाए जाते हैं, पता नहीं चलता कहाँ हैं, जब उनके ऊपर प्रेशर दिया जाता है तो उसके बाद पता चलता है कि वो कहाँ चले गए हैं। आज की कुछ बात कुछ आपको बताता हूँ। अदालत आलिया में जो कुछ होता है, सुप्रीम कोर्ट में अदालती फैसला है, उसमें एक 3 और 4 की जो है वो बहस चल रही है कि कौन है कौन नहीं। तो जस्टिस मंदुखेल साहब ने ये कहा कि जो हमारा अंदरूनी मामला है, कितनों ने किधर फैसला किया, कितनों किधर। तो चीफ जस्टिस साहब ने उसके ऊपर कहा कि ये शुक्रिया, आपने ये चीज़ क्लियर कर दी है कि ये हमारा अंदरूनी मामला है, आप इसको बाहर ना ज़ाहिर करें। दूसरी बात, तकनीकी बुनियादों के ऊपर इलेक्शन को मुलतवी करना जो है ये जमहूरियत को नुकसान पहुँचा सकता है, चीफ जस्टिस साहब ने कहा है। और चीफ जस्टिस साहब ने अटारनी जनरल को ये भी कहा है कि क्या इलेक्शन कमीशन इंतखाबात की तारीख मनसूख कर सकता है। जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब ने यह कहा। मामला क्लियर करने पर जस्टिस जमाल मंदुखेल का मशकूर हूँ। चीफ जस्टिस साहब ने ये सारी चीज़ें कही हैं। तो जस्टिस सुप्रीम कोर्ट का 1 मार्च के फैसले पर अमल दरामद हो चुका। चीफ जस्टिस पाकिस्तान इस मामले को दोबारा उठाकर अदालत में पेश ना किया जाए, चीफ जस्टिस के रिमार्क्स हैं। अब इलेक्शन 90 दिनों में ही होना है, आइन में वाज़िया लिखा हुआ है। जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब ये कहते हैं। सवाल यह है कि 90 दिनों में आगे बात जाएगी तो अथॉरिटी कौन होगा। जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब, सवाल एक वैलिड है उनका। सवाल ये भी है कि फ़र्द वाहिद को असम्बली तहलील करने का इख्तियार है या नहीं। जस्टिस जमाल मंदुखेल, अगर वज़ीर-ए-आज़म समझे इसके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आ सकती है तो असम्बली तहलील कर देगा। जस्टिस जमाल मंदुखेल, इख्तलाफी नोट वाला मामला हम जजेस के दरमियान है, हम किसी दूसरे को मुदाखलत करने की इजाज़त नहीं देंगे। अब मौजूदा केस पर तवज्जो दें। जस्टिस जमाल मंदुखेल की अटारनी जनरल को हदायत। तो ये वो चीज़ें हैं जो चलती हैं आज अदालत में, और बहुत सारे मामलात हैं। एक बहुत बड़ी बात, वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब जो हैं वो कहते हैं कि हमें अब क्लियर हैं कि हम किधर जाएंगे, या हम रहेंगे या वो रहेंगे। अब यहाँ हम रहेंगे या वो रहेंगे, तो इसके ऊपर उन्होंने कहा कि खुल्लम खुल्ला जब बात हुई कि क्या आप बात करना चाहते हैं, उन्होंने कहा कि इमरान खान कत्ल की धमकियां दे रहा है। अगर इमरान खान हमें कत्ल करना चाहते तो इमरान खान को भी या रहना होगा या हमें रहना होगा। तो इमरान खान साहब से जब इस्तफसार किया कि आप बताएं इसके बारे में, उन्होंने कहा कि अगर वो नफ़ी चाहते हैं तो फिर नफ़ी उनकी होगी। तो ये बहुत बड़ी बात जो एक सियासत में और जमहूरियत में होने जा रही है, इससे अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे। पाकिस्तान को इस्तेकाम की ज़रूरत है और इस्तेकाम की तरफ जाना चाहिए। अच्छा, अब दूसरी चीज़ जो मैं आपसे अर्ज़ करना चाहता हूँ कि आटे का बहरान आपने देखा कि कितना चल रहा है।
لوگ جو ہیں وہ جاتے ہیں قطاروں میں، کے پی کے ہے، سندھ ہے، بلوچستان ہے، پنجاب ہے، اور اس میں لوگ لائنوں میں کھڑے ہیں، آٹا کھا رہے ہیں، تھوڑا آٹے کے لیے دھکے کھا رہے ہیں۔ میں آپ کو تھوڑی سی بات بتاؤں کہ یہی 1 سال پہلے کی بات ہے، فری لنگر کھانے چل رہے تھے، لوگ آرام سے اپنی زندگیاں گزار رہے تھے۔ کیا اچانک 1 سال میں ایسا کچھ ہوتا ہے؟ یہ سوال ہے جس کا جواب چاہیے۔ کیا ایک چیز ایسی ہوتی ہے 1 ہی سال میں کہ کرونا کی حالت کے باوجود لنگر خانے بھی چل رہے ہوتے ہیں، فری علاج بھی چل رہا ہوتا ہے، ساری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، لیکن 1 ہی سال میں آٹا بھی ختم ہو جاتا ہے، اشیاء خرد و نوش جو ہے اس کی تنگی ہو جاتی ہے، مہنگائی عروج پہ پہنچ جاتی ہے، اور پاپولر سیاسی جماعتیں جن کا تجربہ جو ہے وہ 4 4 5 5 دہائیوں کا ہے، وہ حکومت میں آتی ہیں تو عوام جو ہے ان کا جینا دو بھرا جاتا ہے، ذریعہ معاش جو ہے وہ تنگ ہوتا چلا جا رہا ہے، اور انسان جو ہے وہ اب منہ چھپاتے پھرتے ہیں، سفید پوش جو ہے وہ لائنوں میں لگ کر رو رہے ہیں، بزرگوں کی جانیں جا رہی ہیں، عورتوں کی عصمتیں ذلیل کی جا رہی ہیں۔ تذلیل کی حد یہ ہے کہ باپردہ عورتوں کو پولیس والے تھپڑ مار رہے ہیں اور دھکے دے رہے ہیں، یہ ویڈیو وائرل ہو رہی ہیں، اور یہ اتنی تذلیل آٹے کی خاطر ہو رہی ہے، اناج کی خاطر ہو رہی ہے۔ وہ ماں جس کا بچہ بلکتا ہے، اس کو کھانے کو کچھ نہیں مل رہا، تو وہ لائن میں جاتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے کھانا ملے تاکہ میں اپنے بچوں کا پیٹ پالوں، تو وہ جب وہاں پہ جاتی ہے اس کو آٹا بھی نہیں ملتا، اور اس کی تذلیل بھی کی جاتی ہے۔ برقع اس نے پہنا ہوتا ہے، باہ پردہ ہوتی ہے، پولیس والے اس کو تھپڑ مار رہے ہوتے ہیں، وہ رو دھو کے باہر نکلے، اس کے دل پہ کیا گزرے گی ذرا یہ ضرور سوچئے گا۔ اور یہ ساری چیزیں کیوں ہو رہی ہیں؟ ایک اور بڑا انکشاف جو میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں، فیصل رضا عابدی صاحب نے کہا یوکرین سے جو ہم نے گندم امپورٹ کی ہے $383 میں، اس کے اندر دیمک لگی ہوئی ہے، کیڑے ہیں اس کے اندر، رپورٹ ہے ساری، اور وہ گندم جو ہے انہوں نے کہا تھا اس کو جلا دو، ضائع کر دو، ویسٹ کر دو، لیکن پاکستان نے وہ امپورٹ کی ہے۔ لیکن دوسری جانب انہوں نے پھر اپنی ایک لیبارٹری سے رپورٹ کروائی ہے، اس میں انہوں نے کہا اس میں کیڑے ہیں، زہر ہے، معدے کا کینسر ہوگا، جسم کو مردہ ہوگا۔ کیا عوام کو ہم ان بیماریوں میں مبتلا کر کے مارنے جا رہے ہیں؟ یہ جو فری آٹا دینے کے لیے ہم نے جو سٹال بنائے ہوئے ہیں، اس آٹے میں یوکرین کی گندم جا رہی ہے، یہ سوال ہے، اور اس کا جواب ہمیں چاہیے کہ کیا ہم عوام کو زہر کھلا کے مارنے کی طرف جا رہے ہیں؟ دوسری بات، فیصل رضا عابدی صاحب نے لائیو شو میں یہ بات کہی تھی کہ ایک اور گندم انہوں نے دکھائی تھی جو سیکنڈ کلاس کی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ $272 میں ہمیں مل رہی ہے۔ اب جو 383 ملی اس میں گندم میں دیمک لگی ہوئی ہے، کیڑے ہیں، کھانے کے قابل نہیں ہے، انہوں نے کہا ویسٹ کر دو، وہ ہم نے $100 زیادہ میں لی، اور دوسری گندم جو امپورٹ کر سکتے ہیں، اچھی گندم ہے، وہ گندم ہم نے جو ہے وہ نہیں خریدی، جس سے ہمیں فائدہ ہو سکتا تھا، لیکن ہمارے اپنے پاس ذخائر میں پڑے ہوئے ہیں، ٹرک کہاں جا رہے ہیں، گندم کہاں جا رہی ہے، جن لوگوں نے اس کے اوپر سرمایہ لگایا، جنہوں نے اس کو سٹور کیا، وہ گندم آج $2,000 پر من گندم خریدی گئی، آج $4,000 پر من ہے، تو ان کو 100% ڈبل اس کے اوپر جو ہے وہ پرافٹ مل رہا ہے۔ خدارا ہم کدھر جا رہے ہیں؟ خدارا ہم کیا کرنے جا رہے ہیں؟ کیا چاہتے ہیں ہم؟ پاکستان کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو ایسا نہ کریں، پاکستان کی بقا کے ساتھ آپ ساتھ ہے۔ میں پہلے بھی یہ کہہ چکا ہوں کہ اگر آپ 14 جماعتی اتحاد جو ہیں آپ نے حکومت پاکستان کے اوپر کرنی ہے، اس عوام کے اوپر کرنی ہے، تو کیا عوام جب مر جائے گی، پاکستان نہیں رہے گا، تو آپ حکومت کس کے اوپر کریں گے؟ آپ کا یہ شاہانہ طرز زندگی کہاں جائے گا؟ آپ کس کے ساتھ جا کے کس کے اوپر آپ کہیں گے کہ میں آپ کا حکمران ہوں؟ کس کرسی پہ بیٹھ کے آپ جو ہے نا وہ سٹیک ہولڈر بنیں گے؟ کس کو آپ نچائیں گے؟ یہ باندر تماشا ختم کریں، یہ جو ڈگ ڈگی بج رہی ہے اس کو ختم کریں۔ یہ عوام آپ کی، یہ ووٹ آپ کو دیتے ہیں اور یہ آپ کو منتخب کرتے ہیں۔ مجھے نہیں لگتا کہ اب باشعور عوام یہ ڈرامہ دوبارہ کرے گی۔ پڑھا لکھا نوجوان آگے آنا چاہیے، آپ سب کو وہ سوچنا چاہیے کہ پاکستان کی بقا کون ہے۔ پاکستانی جو ہے اس کے لیے زمین تنگ ہو رہی ہے، وہ غائب ہو رہا ہے، اس کی آواز دبائی جا رہی ہے، لیکن جو پاکستان کے خلاف بات کرتا ہے اس کو جو ہے وہ عیاشیاں مل رہی ہیں اور وہ دور تک جا سکتا ہے۔ یہ بہت پیچیدہ سوالات ہیں اور انتہائی تشویشناک صورتحال ہے۔ یہ چند سوالات ہیں جو عوام کے دلوں میں اٹھتے ہیں اور ہوتے ہیں، اور ان کا جواب ہمیں چاہیے۔ الیکشن ہوں گے ٹائم پہ، الیکشن اپنے اور اپنے بچوں کے حقوق اور مستقبل کے لیے، اس دفعہ الیکشن میں اپنا حق ضرور ادا کیجیے گا، اور آپ اپنے دل سے پوچھ کے ووٹ اس کو دیجیے گا جو کینڈیڈیٹ آپ کی دسترس میں ہو، جو پاکستان کے لیے مخلص ہو اور جو پاکستانی ہو، جس کو پاکستان کی فکر ہو۔ یہ چند باتیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اس کے ساتھ چاہوں گا اجازت۔ السلام علیکم۔